शहबाज शरीफ का कि दुश्मनी में आप इतने गर गए कि आपने जातियात की बात होगी तो बात बहुत दूर चली जाएगी। वो वजीर आजम जो नून लीग 14 शहीदों का खून करके खवातीन के सर से चादर उतार के कुर्सी के ऊपर बैठी हो, तो मैं बताना चाहती हूँ न तुम्हारी कुर्सी रहेगी न तुम्हारी बेटियों के सर के ऊपर चादर रहेगी। तो मैं पूछना चाहती हूँ कि फार्म 47 वाले वजीर आजम से खूनरेजी करने से और इज्जतों की पामाली से शुरू किया है, हमेशा उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन होगी, हमेशा उनको जेलों के अंदर डाला जाएगा। मैं सवाल पूछना चाहती हूँ, I take strong exception to his words. आप उसको एक्सपेंड करें। साहब इनको चुप कराएं। आदमी जिसका ज़हनी तवाज़ुन शायद दुरुस्त ना हो और अपने आप को बड़ा इंपावर्ड समझता हो, फांसी पे लटका दो। तो मुशर्रफ दौर में सबसे ज्यादा खवातीन को सड़कों पर घसीटा जाता है, उनकी चादर खींची जाती है, उनको पर वाटर कैनन इस्तेमाल किए जाते हैं, लाठी चार्ज होता है, उनको पर FIR की जाती है, चादर और चार दीवार को पामाल किया जाता है, लेकिन किसी को शर्म नहीं आती है। कोई बापर्दा खातून भी आपके शर से महफूज नहीं रही। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, ज़रताज गुल ने शहबाज शरीफ को पार्लियामेंट के फ्लोर पर खरी खरी सुना दी। शहबाज शरीफ आंख ना उठा सका, आर्मी चीफ को मुखातिब करके कहा कि ये शहबाज इस कुर्सी के काबिल नहीं है, तिया पांचा करके रख दिया। ज़रताज गुल का आज असम्बली के फ्लोर पर शहबाज शरीफ भी मुंह देखता रह गया और कुछ कह ना सका। आप वीडियो देखिए, फिर इस पर बात करते हैं। सियासत का मुकाबला सियासत से नहीं, सियासत का मुकाबला चादर खींचने से, खूनरेजी करने से और इज्जतों की पामाली से शुरू किया है। सर ये मेरे पास रिपोर्ट है HRCP 2020 की। सर इसकी रिसर्च कहती है कि 90% पाकिस्तानी खवातीन ने कहीं पर भी जिंदगी के किसी हिस्से में डोमेस्टिक वायलेंस का वो शिकार हुई है। तो स्पीकर साहब, जब 90% खवातीन कहीं पर डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार हुई हैं, वहां पे कोई आदमी जिसका ज़हनी तवाज़ुन शायद दुरुस्त ना हो और अपने आप को बड़ा इंपावर्ड समझता हो, मेल शोविनिज्म है, वो बंद दरवाजों के पीछे किसी खातून के ऊपर जो है वो तशद्दुद करता है ताकि उसकी चीखें सुनाई ना दे। जब घर के बड़े उसको जमा करते हैं और उसको बुलाते हैं कि तुमने खातून के ऊपर तशद्दुद क्यों किया, तो सर वो भी मुंह छुपाए फिरता है। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एटमी ताकत है जिसमें नवाज शरीफ की मां पे, जिसमें शहबाज शरीफ की मां के ऊपर खवातीन को सड़कों पर घसीटा जाता है, उनकी चादर खींची जाती है, उनको पर वाटर कैनन इस्तेमाल किए जाते हैं, लाठी चार्ज होता है, उनको पर FIR की जाती है, चादर और चार दीवार को पामाल किया जाता है, लेकिन किसी को शर्म नहीं आती है, किसी को शर्म नहीं आती है। स्पीकर साहब, कहा गया कि जी सियासत में सबका हक है और इसमें लिखा हुआ है कि जी टॉलरेंस होनी चाहिए। अगर टॉलरेंस होनी चाहिए तो स्पीकर साहब, किसी के साथ तो किसी के वाले साहब, किसी के दादा साहब कोई वजीर थे, पाकिस्तान की खिदमत की थी, कहीं पर किसी का जो है वो पीरी मुरीदी का मामला है, कहीं पर जो है वो किसी वजीर और मुशीर के या किसी का कहता है कि जी मैं फलाने तुमंदार सरदार का बेटा और बेटी हूं। लेकिन स्पीकर साहब, मेरा सवाल है कि अगर मैं NA 185 पे ज़रताज गुल वजीर डेरा गाजी खान से इलेक्शन लड़ना चाहती हूं, तो क्या डेरा गाजी खान मेरे लिए नो गो एरिया था कि आप मेरे प्रपोजर और सेकेंडर को भी अगवा करें, आप मेरे घर का मुहासरा करें, जब मैं घर से निकलूं तो आप मेरे ऊपर लाठी चार्ज करें? पूरे डेरा गाजी खान ने देखा कि पूरे डेरा गाजी खान की जितने भी पुलिस एनफोर्समेंट थी, इंतजामिया थी, वो एक साइड के ऊपर खड़ी थी और मुझे पाकिस्तानी चौक पे कॉर्डन ऑफ करके अकेला वहां पे खड़ा किया हुआ था। किसी को शर्म नहीं आई है, किसी को कोई फर्क नहीं वहां पे पड़ा। जब घर से बाहर निकलो तो कहते हैं कि आप NOC दो। कौन से आईन कानून में स्पीकर साहब होता है कि घर से निकलने के लिए आपको NOC चाहिए? बाप दादा ने मस्जिद बनवाई, नमाजों के ऊपर दरवाजे बंद कर दिए, क्योंकि ये ज़रताज गुल के घर के सामने जो मस्जिद है, वहां पे मार्केट थी तो मार्केट के दरवाजे बंद कर दिए। उन्होंने कहा ईद और चांद रात के ऊपर भी यहाँ पे कोई खरीदो फरोख्त नहीं होगी, क्योंकि शायद ये इस मार्केट में यहाँ पे ज़रताज गुल रहती है। मेरे खानदान की खवातीन स्पीकर साहब शरई पर्दा करती हैं। 10-10 दफा मेरे घर के ऊपर जब रेड किया गया, दरवाजे तोड़े गए, लाते मार के पुलिस आई, तो वहां के सारे वो बापर्दा खवातीन घर छोड़ के चली गई। तो आप कहते हैं कि आपको सियासत का हक है। मानते हैं हम बेनजीर भुट्टो साहब की हम इज्जत करते हैं क्योंकि पहले वजीर आजम थी खातून, लेकिन एक दूसरी भी तो है ना जो टिकटॉकर वजीर आला जो कहती है कि खवातीन मेरी रेड लाइन है। रेड लाइन के बाद आप यहाँ पे कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर के सामने मोहतरमा फातिमा जिन्ना का जिक्र करते हैं। शुक्र है स्पीकर साहब, स्पीकर के मोहतरमा फातिमा जिन्ना के जो अपोनेंट थे ना, वो हिंदू थे, वो अंग्रेज थे, वो कुछ तो वजादार थे। यहाँ पे वजादारी का मुझे आलम बताएं, यहाँ पे आप मुझे वजादारी का आलम बताएं स्पीकर साहब कि कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह के पाकिस्तान में भी खवातीन को सियासत की इजाजत है। ये अमरियत का जिक्र करते ना, कल को कह रहे थे कि जी किसी को निकाल के आप कब्र से फांसी पे लटका दो, तो मुशर्रफ दौर में सबसे ज्यादा खवातीन को यहाँ पे रिजर्व सीट दी गई। बदतरीन अमरियत के अंदर भी खवातीन को सियासत की इजाजत थी। बेनजीर भुट्टो के दौर के अंदर भी खवातीन को सियासत की इजाजत थी। इमरान खान मेरे लीडर की हुकूमत में खवातीन को सियासत की इजाजत थी। सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीफ में अगर काबीना में कोई मिनिस्टर बनी है तो वह इमरान खान के दौर में बनी है। मैं सवाल पूछना चाहती हूँ स्पीकर साहब इनको चुप कराएं कि जब नवाज शरीफ का दौर आएगा, जब शहबाज शरीफ का दौर आ गया, तो क्या खवातीन के ऊपर सियासत के दरवाजे बंद होंगे? हमेशा उनकी कैरेक्टर असैसिनेशन होगी, हमेशा उनको जेलों के अंदर डाला जाएगा। मैं सवाल पूछना चाहती हूँ स्पीकर साहब, मैं सवाल पूछना चाहती हूँ
کہ ریحانہ ڈار صاحبہ جو سیالکوٹ میں، جس کا تو 9 مئی سے بھی کوئی تعلق نہیں تھا، بیٹے کی سیٹ پہ الیکشن لڑنا چاہ رہی تھی، والدہ کی عمر کی ایک خاتون ہے، آپ نے یہاں پہ ایک بندے کو جتوانے کے لیے پولیس کے ذریعے اس کے گریبان میں ہاتھ ڈالا، آسمان بھی کانپا ہوگا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ کو کون سی سیاسی برتری حاصل ہوگی ریحانہ ڈار کو آپ کو گھسیٹتے ہوئے اور اس کے گریبان میں ہاتھ ڈالتے ہوئے؟ اسپیکر صاحب، ہم نے تو سنا تھا کہ فلسطین میں، کشمیر میں مقبوضہ جگہوں پہ یہودی اور ہندو جو خواتین کے خلاف ٹارچر کرتے ہیں، ان کو ہراس کرتے ہیں تاکہ ان کو کوئی جو ہے اس کے اوپر برتری حاصل ہو جائے۔ اسپیکر صاحب، میرا سوال ہے اسپیکر صاحب کہ جب عالیہ حمزہ کو، پڑھی لکھی خاتون انجینئر ہے، جب عالیہ حمزہ کو ان کی 3 بیٹیوں کے سامنے رات کو اس کے بیڈ روم سے بالوں سے کھینچ کر مرد پولیس والوں نے سیڑھیوں کے اوپر گھسیٹا، تو میں شہباز شریف سے پوچھنا چاہتی ہوں کون سی سیاسی برتری آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر حاصل ہو گئی؟ اب میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا ذکر کرنا چاہتی ہوں۔ اسپیکر صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، ایکس منسٹر ہے ہیلتھ کی، اور وہ اس قوم کی خدمت کر چکی ہے، کینسر کی سروائیور ہے، ایک لیڈر خاتون ہے۔ آج وہ خاتون، ایک ضمانت اس کو نہیں ملتی جو کہ بنیادی حقوق کے خلاف ورزی ہے۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی پڑھی لکھی خاتون یہاں پہ سیاست کے اندر نہ آئے، اس کے اوپر دروازہ بند کر دیا جائے، تو میں پوچھنا چاہتی ہوں فارم 47 والے وزیر اعظم سے کون سی سیاسی برتری آپ کو حاصل ہو گئی؟ اسپیکر Order in the صاحب، house, order in the house, please سنیں آنریبل ممبر بول رہی ہیں، سنیں جی، آپ جاری رکھیں پلیز۔ اسپیکر صاحب، میں یہاں پہ بشرا بی بی کا ذکر کرنا چاہتی ہوں، خاتون اول رہ چکی ہیں، حیادار عورت ہے، باپردہ عورت ہے، لاکھ اختلاف ہوگا ان کا، لاکھ اختلاف ہوگا اسپیکر صاحب ان کا، شہباز شریف کا، نواز شریف کا، لاکھ اختلاف ہم سے ہوگا۔ تو میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ فارم 47 والے وزیر اعظم سے عالیہ حمزہ، عائشہ بھٹا، صنم جاوید، اسی طریقے سے سر طیبہ راجہ، وہ پولیس کی کسٹڈی میں بیٹھی ہوئی ہیں، اور طیبہ راجہ کہتی ہیں کہ ان کی والدہ تہجد کی نماز پڑھ رہی تھی اور ان کو کوئی پولیس آفیسر کوئی ریپ کی ویڈیو بھیجتا ہے۔ آپ نے اس خاتون کی ماں کے تہجد کے ٹائم پہ آنسوں کا کون حساب دے گا؟ یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ سیاست و خواتین کی، یہ نمبردار ہے خواتین کی سیاست کے، یہ کمیٹی بنائیں گے سیاست کے خواتین کی؟ مجھے بتائیں اسپیکر صاحب، جو وزیر اعظم، جو نون لیگ 14 شہیدوں کا خون کر کے خواتین کے سر سے چادر اتار کے کرسی کے اوپر بیٹھی ہو، تو میں بتانا چاہتا ہوں نہ تمہاری کرسی رہے گی، نہ تمہاری بیٹیوں کے سر کے اوپر چادر رہے گی، کیونکہ بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں، عزت سب کی ہوتی ہے۔ یہ اسپیکر صاحب میں آپ کو ذرا فیکٹس اینڈ فگر بتانا چاہتی ہوں۔ یہ 21 اپریل 2024 کی اسٹینڈنگ کمیٹی کی رپورٹ ہے، پی ڈی ایم کی 2 سال کی، انکلوڈنگ ان کی جماعت کی، پی ایم ایل این کی۔ سر، اس رپورٹ میں کہتے ہیں کہ خواتین قیدیوں میں 60% اضافہ ہوا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، زرداج گل نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر شہباز شریف کا نام لے کر کہہ دیا کہ یہ اس کرسی کے قابل نہیں ہیں۔ جس طرح انہوں نے ہماری خواتین پر، ہمارے ورکروں پر ظلم ڈھائے، اور جس طرح اسلام آباد ڈی چوک کے اندر ہمارے ورکروں کے ساتھ ہوا، پوری دنیا اس پر آج چیخ کر بول رہی ہے، لیکن یہ لوگ بول رہے ہیں کہ گولی نہیں چلی۔ ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت ایک ہی بات کر رہی ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ گولی کیوں چلائی، اور چلائی تو کس کے آرڈر پر چلائی؟ کیا یہ پاکستانی عوام، اس ملک کی عوام نہیں ہے؟